जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है शेरशाह सूरी। शेरशाह सूरी के लिए सौर डायनेस्टी के फाउंडर थे। उन्होंने सिर्फ 5 साल हिंदुस्तान के ऊपर हुकूमत की, मगर इन 5 सालों में अनमिट उन्होंने नक्कूस जोड़े। उन्होंने ज़बरदस्त रिफॉर्म्स किए, उन्होंने एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म किए, लैंड रिफॉर्म्स किए, हिंदुस्तान के अंदर पीस कायम किया और जो हुकूमत की बाउंड्रीज है उनको एक्सटेंड किया, नए इलाकों को हिंदुस्तान के अंदर शामिल किया। और उनको हुकूमत यानी 67 साल की एज में उनको हुकूमत मिली, मगर अभी तक यानी 5 सदियाँ गुजरने के बावजूद उनकी तरह हुक्मरान, उनकी तरह बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर हिंदुस्तान को नहीं मिला। और उन्होंने ज़बरदस्त काम किए और दुनिया को हैरान किया सिर्फ 5 सालों में। बाद में यानी मुग़लों ने इनकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स है, उनकी जो आइडियाज़ है, व्यूज़ है, उनको कॉपी किया, उनको एक्सटेंड किया। वो एक हिस्टोरियन है लेट पोल, उन्होंने क्या क्या लिखा है कि अगर शेरशाह सूरी ना होते तो अकबर ग्रेट ना बनते। अकबर को यानी सारा ज़माना वो उसको सारे लोग इसको अकबर द ग्रेट कहते हैं। वो किसकी वजह से? शेरशाह सूरी की वजह से। उनकी रिफॉर्म्स को, उनके एडमिनिस्ट्रेशन को उन्होंने एक्सटेंड किया अकबर ने। तो आज हमने उसकी अर्ली लाइफ के बारे में बात करनी है, उसके इनरोड्स टू पावर के, ये पावर में किस तरह आया और उनकी बचपन किस तरह गुजरी। फिर नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट वीडियो में हम उसकी जो रिफॉर्म्स है, जो काम है, उनको हम डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली शेरशाह सूरी की पैदाइश के बारे में दो व्यूज है, दो आइडियाज है। एक ये है कि ये 1472 में पैदा हुए, दूसरा ये है कि ये 1486 में पैदा हुए। उनकी बायोग्राफी अब्बास खान सरवानी ने लिखी है, तारीख शेरशाही। उन्होंने 86 लिखा है कि ये 86 में पैदा हुए। कहाँ पे पैदा हुए? ये होशियारपुर में पैदा हुए, जो मौजूदा हरियाणा, जो हिंदुस्तान की रियासत है हरियाणा, वहाँ पे पैदा हुए। और सबसे हैरान करने वाली बात ये है कि शेरशाह सूरी का जो ताल्लुक है ना किसी रॉयल फैमिली से था, ना किसी शाही घराने से था, ना किसी बड़े जागीरदार घराने से था, ना किसी फौजी बैकग्राउंड से था। इसके बावजूद उन्होंने ऐसे काम किए कि पूरी दुनिया को उन्होंने हैरान कर दिया। तो शेरशाह सूरी के जो फादर थे वो हसन सोर थे। हसन सोर एक नॉर्मल जागीरदार थे। और इनकी जो फैमिली है ये बहलूल लोदी के दौर हुकूमत में ये अफगानिस्तान से इंडिया आए थे। तो हसन सूर की 4 वाइफ थी, यानी 4 बीवियां थी। उसमें सबसे बड़ी बीवी है ये शेरशाह सूरी की वालदा थी। उसकी वो, और जो सबसे आखिरी बेगम है ये उनको ज्यादा प्यारी थी, उनको ये उसको बहुत ज्यादा लाइक करते थे। तो जो शेरशाह सूरी की बचपन है, अर्ली लाइफ है, उन्होंने बचपन में बहुत सारी मुश्किलात का सामना उनको करना पड़ा शेरशाह सूरी को। क्योंकि उनकी जो स्टेप मदर है या सौतेली माँ है, उनकी जेलसी की वजह से, उनकी दुश्मनियों की या उनकी साजिशों की वजह से शेरशाह सूरी को घर से निकलना भी पड़ा। और यानी जो अपने छोटी सी यानी रियासत है या परगना है, उसके एडमिनिस्ट्रेशन से भी उनको हाथ धोने पड़े। और ये सब इनकी स्टेप मदर की जेलसी की वजह से। तो यानी अर्ली लाइफ में एक इंडियन हिस्टोरियन है कालका रंजन कारुंगो, उन्होंने शेरशाह यानी तारीख शेरशाह, उन्होंने ये बुक लिखी है कि शेरशाह सूरी में जो बचपन में उनको इतनी मुश्किलात थे, उनको अपने स्टेप मदर की यानी जेलसी दुश्मनियों की वजह से ये बचपन में उन्होंने मुतालिया जो है शुरू किया। उन्होंने अरबिक पढ़ी, पर्शियन पढ़ी और लिटरेचर पढ़ा। और एक एस एम इकराम, उन्होंने लिखा है कि शेरशाह सूरी को यानी तारीख से ज्यादा लगाव था। ये पुराने जमाने के जो किंग्स है, बादशाह है, जो बड़े आदमी थे उस वक्त, खासकर उनको तारीख फिरोज शाही, जो ज़ियाउद्दीन बर्री की किताब है, उसको यानी ज्यादा ये पढ़ते थे। शेरशाह सूरी उनको पसंद करते थे। फिर एक ये कि ये फरीद खान, फ्राम फरीद खान टू शेरशाह सूरी या शेर खान, यानी उनका जो लोधी हुकूमत के खात्मे के बाद ये बहार खान लोहानी है, ये अफगान थे। उन्होंने बिहार के अंदर ये बिहार के गवर्नर थे, फिर खुद को शहंशाह डिक्लेयर किया, अपना सिक्का जारी किया और उन्होंने अफगानों को इकट्ठा करना शुरू किया कि हमने अफगानों को इकट्ठा करना है और मुगलों को दोबारा यानी हिंदुस्तान से भगाना है और दोबारा जो अफगानों की हुकूमत है उसको बहाल करना है, रिस्टोर करना है। तो शेरशाह सूरी भी उनके साथ मिले। विजया भास्कर एक रिनाउंड हिस्टोरियन है, उन्होंने लिखा है कि शेरशाह सूरी मर्दमशनास थे, ये फरसनास थे और एक बहादुर आदमी थे। उन्होंने इस वजह से बहार खान लोहानी को सपोर्ट किया, उनके साथ मिले, उनके ताल्लुकात बने बहार खान लोहानी के साथ। और फिर बहार खान लोहानी ने उनको अपने बेटे का यानी तालिक मुकर्रर किया, उस्ताद मुकर्रर किया कि आप उनको ट्रेन करें, आप उसको टीच करें, आप उसको गाइड करें।
پھر یعنی اس کے ایک سٹوری ہے اس بارے میں کہ ایک دن یہ شکار پر جا رہے تھے بہار خان لوہانی اور فرید خان، یہ شکار پر جا رہے تھے تو کسی جنگل میں یعنی شیر نے اس کے اوپر حملہ کیا، تو فرید خان نے اکیلے لڑتے ہوئے شیر کا مقابلہ کیا اور شیر کو جو ہے وہ مار دیا۔ پھر یعنی بہار خان نے ان کو شیر خان کا لقب دیا، یا شیر خان یعنی شیر کو مارنے والا۔ پھر بعد میں یعنی یہ لقب اس کے یعنی نام بن گیا کہ انہوں نے بعد میں خود کو شیرشاہ ڈکلیئر کیا۔ تو اسی وقت میں یعنی جب بہار خان یعنی لوہانی نے بہار کو الگ یعنی ریاست قائم کیا یا اپنی بادشاہت کی شجاعت کی انہوں نے اعلان کیا، تو بابر نے اس کو اس کے خلاف اٹیک کیا ہمایوں کی سربراہی میں۔ تو اس وقت یعنی بہار کے گورنر جو مغل گورنر تھا جنید خان یا جنید برلاس، شیرشاہ سوری کے ان کے ساتھ تعلقات بن گئے، انہوں نے مغلوں کا سائڈ دیا۔ شیرشاہ نے یعنی اس جنگ کے دوران مغلوں کا سائڈ دیا۔ پھر یہ اسی جنید برلاس کی وساطت سے یہ مغل دربار میں پہنچے اور یعنی 1527 میں انہوں نے مغل آرمی جوائن کیا، انہوں نے مغل کورٹ جوائن کیا، وہاں پہ ان کے تعلقات بن گئے، ریلیشن جو ہے وہ بن گئے۔ انہوں نے مغلوں کی جو کمزوریاں ہیں، جو ویکنیسز ہیں، ان کی یعنی ویوز کو، آئیڈیاز کو انہوں نے گین کیا کہ ان کی کمزوریاں کیا ہیں، خامیاں کیا ہیں، انہوں نے اس کو گین کیا۔ پھر بعد میں یعنی بابر نے ان کو اپنا یہ جو سسارام کا جو علاقہ ہے ان کو اس کو دے دیا، جو ان کے والد کا وہ جو جاگیر تھی ان کو بحال کر دیا، ریسٹور کر دیا۔ پھر بعد میں یعنی بابر بھی مر گئے، پھر یعنی ہمایوں آ گئے۔ ہمایوں کے ساتھ انہوں نے 3 جنگیں لڑی۔ شروع میں ایک علاقہ ہے یہ چنڑ فورٹ، انہوں نے اس کے اوپر حملہ کیا۔ یہ بہار کے کارنل میں تھا، ایک مضبوط قلعہ سمجھا جاتا تھا۔ تو ان کے جو حکومت ہے اس وقت ایک رانی تھی لارڈ ملکہ، انہوں نے اس کے اوپر حملہ کیا اور قلعے کو فتح کیا۔ پھر یہ لارڈ ملکہ کے ساتھ انہوں نے شادی کی۔ پھر یعنی شادی کے بعد ان کو زیادہ زیورات ملے، تحائف ملے۔ انہوں نے شیرشاہ سوری کو، شیرشاہ سوری نے سارے اس کو دولت کو، وظائف کو اپنے فوج کے اوپر خرچ کیا، یعنی اپنی فوج کو ٹرین کرنے، فوج کے لیے وسائل خریدنے کے لیے انہوں نے یہ سارے دولت انہوں نے فوج کے اوپر وہ کیا۔ پھر 2 جنگیں انہوں نے، ایک یعنی کنوج وار، یہ کنوج کی لڑائی ہے جو 1540 میں انہوں نے کی۔ اس سے پہلے ایک چوسا کی لڑائی ہے، اس میں انہوں نے ہمایوں کو شکست دی۔ پھر کنوج میں بآخر انہوں نے ہمایوں کے اوپر یعنی اٹیک کیا اور ہمایوں کو شکست دی، ہمایوں کو ہندوستان سے بھگایا۔ پھر یعنی 15 سال یہ جلا وطن رہا۔ تو ہسٹورین کا شیرشاہ سوری کے بارے میں مختلف آراء ہے۔ ایک یعنی وجیہ بھاسکر انہوں نے لکھا ہے کہ یہ بچپن میں ان کو یعنی جیلسیوں کی مشکلات کی سازشوں کی وجہ سے یہ بچپن میں انہوں نے مطالعہ کیا، لٹریچر پڑھا، ہسٹری پڑھی، انہوں نے پرشین سیکھی اور عربک انہوں نے سیکھا، یعنی نالج انہوں نے گین کیا۔ دوسرا یہ کہ جو مغلوں نے افغانوں سے حکومت لی تھی، یہ ان کے بارے میں ایک یہ کہ شیرشاہ یعنی شیخ عباس تھا یا واقعی دلیر آدمی تھا، تو یہ ایک مردم شناس تھا، فرشناس تھا، یہ افغان تھا، انہوں نے افغانوں کی حکومت کو ریسٹور کرنا تھا، انہوں نے کر کے دکھایا، یہ کام انہوں نے کر کے دکھایا۔ اور یہ ایک جو ہسٹورین ہے لینپول، انہوں نے لکھا ہے کہ شیرشاہ سوری کی وجہ سے اکبر دی گریٹ بنا، اگر شیرشاہ سوری نہ ہوتا تو یہ اکبر جو ہے وہ دی گریٹ نہیں بن سکتا، کیونکہ انہوں نے جو بنیاد ڈالی تھی، ایڈمنسٹریشن جو ایڈمنسٹریٹیو ریفارمز جو کیے تھے، لینڈ ریفارمز کیے تھے، اور انہوں نے اکنامک ریفارمز کیے تھے، مارکیٹ کمیونٹیاں انہوں نے بنائی تھی، پرائس کنٹرول کمیونٹیاں بنائی تھی، انہوں نے یعنی فیس کو قائم کیا، بہت سارے جو کام کیے ہیں جو کہ ہم نیکسٹ اس میں پڑھیں